نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا رحمة للعالمين. حمد و ثنا تو بعد قرآن مجید فرقان حمید دی آیت کریمہ تو شروع کیتا ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستو، آج کا میرا موضوع حضرت شبلی کی محبت الہی کا واقعہ. حضرت شبلی ایک بزرگ گزرے ہیں. ان کے بڑے عجیب و غریب احوال تھے. ناہاوند کے علاقے کے گورنر تھے. ایک دفعہ بادشاہ نے اپنے گورنروں کو دربار میں بلایا اور سب کو کسی خوشی کی وجہ سے خلعت پیش کی. پھر کہا کل سب لوگ یہ پوشاک پہن کر آئیں تاکہ میری محفل میں بیٹھ کر گفتگو کر سکیں. سب لوگ پوشاک پہن کر پہنچے. اللہ کی شان عین جب گفتگو محفل اپنے عروج پر تھی، محفل گرم تھی. ایک گورنر ایسا تھا کہ جسے چھینک آ رہی تھی وہ جتنا اسے روکتا چھینک اور زیادہ زور سے آتی. وہ جتنا ہی اسے روکتا چھینک اور آتی. بلا آخر سے 3-4 مرتبہ اکٹھی چھینک آئی. چھینک آئی تو لوگ بھی اس کی طرف متوجہ ہوئے. حالانکہ یہ چیز انسان کے بس سے باہر ہے، تاہم محفل میں ذرا معیوب ہی محسوس ہوتی ہے. لوگوں نے اس کی طرف دیکھا، پھر فوراً بادشاہ کی طرف متوجہ ہوئے. جب بادشاہ کی نظریں اس پر پڑی تو اس گورنر کے ناک سے کچھ پانی نکل آیا اور اس کو صاف کرنے کے لیے کپڑا نہیں تھا. اس گورنر نے پوشاک کے ساتھ اپنا ناک صاف کیا. بادشاہ دیکھ کر بڑا حیران ہوا کہ میری دی ہوئی پوشاک سے ناک صاف کرتا ہے. اس نے پوشاک کی قدر نہیں کی. اس کی پوشاک اتار لی جائے اور اسے دربار سے دھکا دے دیا جائے. چنانچہ ایسا ہی کیا گیا. اب محفل کا رنگ بدل گیا. سب لوگ پریشان ہو گئے کہ ایک گورنر کے ساتھ یہ معاملہ پیش آ گیا. معمولی بات نہیں تھی. بادشاہ نے سوچا چلو محفل برخاست کر دوں. سب لوگ چلے گئے. تھوڑی دیر گزری تو دربار آیا اور اس نے کہا کہ نہاوند کے علاقے کا گورنر شرف باریابی چاہتا ہے. کہا اسے پیش کرو. گورنر نے آتے ہی پوچھا کہ بادشاہ سلام، میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ جب گورنر کو چھینک آئے تو یہ اپنے اختیار سے آتی ہے یا بے اختیاری سے آتی ہے؟ بادشاہ نے کہا تیرے سوال میں
मुहासबे की बू महसूस होती है। खबरदार आगे सवाल ना करना। कहा कि बादशाह सलामत, अगर इससे ये गलती हो गई थी तो क्या सजा जरूरी थी या कोई और कम दर्जे की सजा भी हो सकती थी? बादशाह ने कहा खामोश रहो वरना तुम्हें भी सजा मिलेगी। गवर्नर ने कहा बादशाह सलामत, मुझे आज एक बात समझ आई है कि आपने एक शख्स को पोशाक पेश की और वो इसकी कदर न कर सका तो आपने इसे भरे दरबार से धक्का दे दिया, उसको जलील रुसवा कर दिया। मुझे ये बात समझ आई कि या अल्लाह, तूने मुझे इंसानियत की पोशाक पहना कर दुनिया में भेजा है। अगर मैं इस पोशाक की कदर न करूं, कदर न कर सका तो रोजे मुहशर तू भी मुझे अपने दरबार से धक्का दे देगा। गवर्नर ने ये कहा और पोशाक उतार कर बादशाह के मुंह पर मारी और बाहर निकल गया। हजरत जुनैद बगदादी की खिदमत में पहुंचा और ये शख्स क्या बना? वक्त का बहुत बड़ा बुजुर्ग बना जिसका नाम हजरत शिबली था, क्योंकि इनकी कुर्बानी बहुत बड़ी थी। गवर्नरी को लात मारकर मोहब्बत इलाही के रास्ते को अपनाया था, इसलिए इनके अहवाल भी अजीब थे और इन पर अल्लाह ताला की मोहब्बत की ऐसी कैफियत होती थी जो आम लोगों को नसीब नहीं होती। तो हज़रत ज़िवाकार हजरत शिबली के सामने अगर कोई अल्लाह का नाम लेता तो अपनी जेब में हाथ डालते, उनके हाथ में शिरीनी आती और ये शिरीनी उसके मुंह में दे देते थे। बहुत अजीब कैफियत थी। जो आदमी भी इनके सामने अल्लाह का नाम लेता, ये जेब से शिरीनी निकालते और उसके मुंह में डाल देते। किसी ने कहा हजरत ये क्या मामला है? फरमाने लगे जिस मुंह से मेरे महबूब का नाम निकले तो मैं उसको शिरीनी से न भर दूं तो और क्या करूं? तो हज़रत ज़िवाकार अल्लाह की रहमत का वाक़िया, अल्लाह ताला के नेक बंदे, अल्लाह ताला अपने नेक बंदों के साथ अच्छा मामला करता है। हज़रत शिबली को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इल्हाम फरमाया, ऐ शिबली, क्या तू चाहता है कि मैं तेरे ऐब लोगों के सामने जाहिर कर दूं तो दुनिया में तुझे कोई मुंह न लगाने वाला न रहे? उन्होंने जब ये इल्हाम सुना तो जवाब में कहा, या अल्लाह, क्या तू चाहता है कि मैं तेरी रहमत खोल कर लोगों पर जाहिर कर दूं, तुझे दुनिया में कोई सजदा करने वाला न रहे? फिर इल्हाम हुआ कि ऐ शिबली, ना तू मेरी बात कहना ना मैं तेरी बात कहूंगा। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।